اور جب کسی سے کوئی بری بات سنو تو اس سے کنارہ کر لو۔ بدبختی یہ ہے کہ گناہ کرتے رہیں اور مقبول بارگاہ ہونے کی امید بھی رکھیں۔ اگر مالدار بننا چاہتے ہو تو ضرورت سے زیادہ طلب نہ کرو، یہی سب سے عمدہ دولت ہے۔ ادب کے ذریعے اپنی عزت اور علم کے ذریعے اپنے دین کی حفاظت کرو۔ اللہ سے ہر حال میں ڈرتے رہو، بے شک جو کچھ تم کرتے ہو اللہ اس سے آگاہ اور باخبر ہے۔ تمہاری جیسی نیت ہوگی ویسا ہی تم کو پھل ملے گا۔ سچا تاجر ایمانداروں، صدیقوں اور شہیدوں کے ساتھ جنت میں رہے گا۔ حیا اور کم بولنا ایمان کی شاخیں ہیں، دنیا کی محبت ہر برائی کی جڑ ہے۔ جب کوئی قبر کے پاس سے گزرنے والا سلام کرتا ہے تب اہل قبور سن کر جواب دیتے ہیں، عمل صالح وہ ہے جس پر لوگوں سے تعریف کی امید نہ کی جائے۔ یقین ہی پورا ایمان ہے، تو دین کی تمام باتوں میں یقین کی کیفیت پیدا کرو۔ اللہ تعالی کسی شخص کو اس کی طاقت سے زیادہ تکلیف نہیں دیتا۔ خیرات کو نہ روکو ورنہ تمہارا رزق بھی روک دیا جائے گا۔ بے شک اللہ اترانے والوں اور برائی کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا۔ دل کا سکون صرف اور صرف سچائی سے ملتا ہے۔ منافق کی 4 نشانیاں ہیں: وعدہ خلافی، امانت میں خیانت، گالی دینا، جھوٹ بولنا۔ کھاؤ اس میں سے جو اللہ نے تمہیں رزق دی اور شیطان کے قدموں پر نہ چلو۔ وہ شخص جس کے دل میں برائی ہے وہ بھلائی نہ پائے گا، اور جس کی زبان نکتہ چینی ہے وہ کبھی آزاد نہ ہوگا۔ جو شخص ہر جانے انجانے سے دوستی رکھتا ہے وہ محفوظ نہیں رہ سکتا۔ اپنے بھائی کو دیکھ کر مسکرا دینا بھی صدقہ ہے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دعا: خدا اس شخص پر رحمت نازل کرے جو میرے عیبوں سے مجھے خبردار کرتا ہے۔ تمہیں جو بھی مصیبت پہنچے اس سبب سے ہے جو تمہارے ہاتھوں نے کمائی۔ عورت کی بے پردگی مرد کی بے حیائی کا ثبوت ہے۔ بے پردہ عورت اللہ کے نزدیک کوئی عزت نہیں رکھتی۔ جھوٹے کی سب سے بڑی سزا یہ ہے کہ لوگ اس کے سچ کا بھی اعتبار نہیں کرتے۔
जाहिलों की सोहबत से परहेज करो, ऐसा ना हो कि वो तुम्हें भी अपने जैसा बना लें। जो अल्लाह की इबादत से तकब्बर करते हैं उनका ठिकाना जहन्नम है। खुशी इंसान को इतना नहीं सिखाती जितना कि गम सिखाता है। हुस्ने इखलाक मोमिन का जेवर है और हुस्ने नीयत आमाले हसना की असास है। जिसने इन दोनों को पा लिया वो कामयाब है। अच्छे मुंतजिम में 3 खूबियां जरूरी हैं, तहम्मुल, तदब्बर और हुस्ने तकल्लुम। शरीयत पर इस्तिकामत और मासियत पर नदामत मोमन का असली जौहर है। खिदमत खलक अक्लमंदी है, गफलत शर्मिंदगी है। बुजुर्गों का अदब जिंदगी का सरूर और ईमान का नूर है। इंसान की अच्छाई का मदार माल दौलत और ऐशो इशरत पर नहीं बल्कि दिल की सच्चाई, जहन की सफाई और किरदार की अच्छाई पर है। भूखे मुसलमान को खाना खिलाना रहमत को अपने ऊपर वाजिब करने वाले अमाल में से है। मुत्तकी और परहेजगार अल्लाह और रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के करीबी हैं। लोगों को ऐसे माफ करो जैसे तुम अल्लाह से उम्मीद रखते हो कि वो तुमको माफ कर दे। सच्चाई एक ऐसी दवा है जिसकी लज्जत कड़वी मगर तासीर मीठी है। अगर तुम्हें एक दूसरे की नियत का इल्म होता तो तुम एक दूसरे को दफन भी न करते। जो रुसवाई और बदनामी से लज्जत हासिल करे वो शख्स किस तरह नसीहत से हदायत हासिल कर सकता है। हर एक चीज के लिए सफाई की चीज होती है। दिल की सफाई की चीज अल्लाह का जिक्र है। जिसे कोई इज़ा और तकलीफ ना पहुंचे उसमें कोई खूबी नहीं। जो शख्स अल्लाह और कयामत पर ईमान रखता है उसके लिए लाजिम है कि मेहमानों की इज्जत करे। इबादत एक तिजारत है जिसकी दुकान तन्हाई, माल, परहेजगारी और नफा जन्नत है। अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की अताअत करो और आपस में ना झगड़ो कि बिखर कर कमजोर हो जाओगे। दुनिया का अजाब ये है कि तेरा दिल मुर्दा हो जाए। लोगों के दिलों का जंग 3 चीजों से साफ हो जाता है। तिलावत कुरान की कसरत, जिक्र इलाही की कसरत, मौत के जिक्र की कसरत। अजीज सामीन, इस चैनल का मकसद सूफीज़्म और मशहूर शोरा के कलाम और अशार को बेदार करना है। अगर आप भी पोइट्री का ज़ौक़ रखते हैं तो हमारे पोइट्री पॉइंट से जुड़ने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं।